बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सामने मेरे तर्जुमा कुरान है, इरफानुल कुरान। देखो, इल्म वालों की कदर करनी चाहिए। ये अल्लामा डॉक्टर तारुल कादी साहब ने ये कुरान पाक का तर्जुमा लिखा है। आप अंदाज़ा लगाएं ये कितनी बड़ी मेहनत है, कितनी बड़ी मेहनत है। एक बात आप ज़हन में रखें, सोशल मीडिया पर जो ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है उलमा के ख़िलाफ़, ये आज तक हमने नहीं सुनी। पहले ज़माने में ये चीज़ें नहीं थी, इख्तिलाफ़ चलता आ रहा है, तो इख्तिलाफ़ झगड़े की बुनियाद नहीं थी, ना बदतमीज़ी थी। आज तो जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं ये इंतहाई ख़तरनाक हैं। एक चीज़ जो तारुल कादी साहब की हमने देखी है कि उन्हें कभी किसी के खिलाफ बदतमीज़ी इख्तियार नहीं की। उनकी ज़बान में शाइस्तगी है, उन्होंने अच्छे अंदाज से, मुदल्लिल अंदाज से लोगों को जवाब दिया है। तो सिर्फ थोड़ी सी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, एतराज़ करना बड़ा आसान है। ये उन्होंने तर्जुमा कुरान पाक लिखा है, तो तर्जुमा कुरान पाक का वैसे नहीं लिखा जाता, किताबें वैसे नहीं लिखी जाती, कुछ बंदे के पास होता है। अब इसके अंदर गौर करें, ये अल्लामा तारुल कादी साहब ने जो तर्जुमा लिखा है ना, ये बिल्कुल ग्रामर के असूल के मुताबिक लिखा है। वो ग्रामर का असूल क्या होता है कि सबसे पहले फ़ाइल का तर्जुमा होता है, फिर मफ़ाइल का तर्जुमा होता है, फिर मुताल्लक़ात का तर्जुमा होता है, उसके बाद आखिर में फ़िल का तर्जुमा होता है। यही बात उन्होंने यहाँ पे रखी है। फिर दूसरी बात ये होती है कि मज़ाफ़ अलैह का तर्जुमा पहले होता है, उसके बाद मज़ाफ़ का तर्जुमा होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जब गौर किया तो इसके अंदर बिल्कुल ग्रामेटिकली अंदाज से ये तर्जुमा किया गया है। ये देखें, ये लाम हर्फ़े जारा है, इसका मानी है से, इसमें जो है इसमें नकरा है, लफ्ज़ अल्लाह जो है ये मारफ़ा है, ये नकरा प्लस मारफ़ा ये मरकब अज़ाफ़ी बना, जिसकी वजह से का के ही आया। तो इन्होंने तर्जुमा क्या किया, ये पहले मज़ाफ़ अलैह का तर्जुमा किया, इससे मज़ाफ़ है, लफ्ज़ अल्लाह मज़ाफ़ अलैह है, तो यहाँ से तर्जुमा शुरू किया। हमेशा तर्जुमा पहले मज़ाफ़ अलैह से शुरू करते हैं, अल्लाह के नाम से। देखो कोई फ़र्क है, अल्लाह के नाम से, आखिर में ये फ़ेल लाए हैं। फ़ेल यहाँ पे नहीं है, वो महज़ूफ़ है, वो यहाँ पे मौजूद नहीं है। अशरा उसका फ़ेल था, वो यहाँ पे लाए हैं। ठीक है, अब बिल्कुल तरतीब सही है कि फ़ेल आखिर में आ रहा है। अब आगे देखें, जो आया, जो कहाँ से आया, ये मरकब तौसीफ़ी है, इसकी वजह से यहाँ जो आया। आगे ये नहायत मेहरबान का तर्जुमा कहाँ से आया, ये रहमान फ़ालान के वज़न पर है, ये मुबालगा का सीगा है, तो उसकी वजह से यहाँ पे नहायत मेहरबान आ गया। आगे रहीम का तर्जुमा उन्होंने किया है, हमेशा रहम फरमाने वाला है। अब देखें, ये रहीम फ़हील के वज़न पर है। ये मुश्तक़ की जो किस्में हैं उनमें से एक किस्म है सिफ़त मुशब्बा। तो सिफ़त मुशब्बा के अंदर हमेशगी के मानी पाए जाते हैं, ये हमेशा वहाँ उसका तर्जुमा बना, तो ये फ़ईल के वज़न पर है, तो बिल्कुल ग्रामेटिकली अंदाज़ के अंदर तर्जुमा चल रहा है। ठीक हो गया। आगे चलो, अल्हम्दो के अंदर ये अलिफ लाम जो है, अलिफ लाम 4 मानों में इस्तेमाल होता है। एक इस्तिग़राक़ी है, एक जिनसी है, एक इस्तिख़राजी है, और एक ज़हनी है। 4 अंदाज़ के अंदर इसका तर्जुमा होता है, लेकिन यहाँ पे इस्तिग़राक़ी है, और बिल्कुल इस्तिग़राक़ी तर्जुमा उन्होंने किया है। सब तारीफ़ें, ये सब जो तर्जुमा बना अलिफ लाम का तर्जुमा, ये इस्तिग़राक़ी तर्जुमा उन्होंने किया है। अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ़ें, ये मुब्तदा का तर्जुमा उन्होंने पहले किया है, और बिल्कुल मुब्तदा का तर्जुमा पहले ही बनता है। अब आगे देखें, लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब ये जो था ना, रब्बिल आलमीन, रब मुज़ाफ़ है, नकरा है, ये मुज़ाफ़ अलैह है, तो पहले उन्होंने मुज़ाफ़ अलैह का तर्जुमा किया है, तो जो करना ज़रा है। ठीक हो गया। जो तमाम जो कहाँ से लाए हैं, चूँकि लफ्ज़ अल्लाह को उन्होंने मौसूफ़ बनाया है और इसको सिफ़त बनाया है, ये मरकब तौसीफ़ी बनकर जो यहाँ पे आया। अब तर्जुमा यहाँ से शुरू किया, तमाम जहानों का रब। ये देखें, तमाम जहानों की, इसका तर्जुमा आखिर में किया, मुज़ाफ़ का तर्जुमा परवरिश फरमाने वाला है, तो मुज़ाफ़ अलैह का तर्जुमा उन्होंने पहले किया, मुज़ाफ़ अलैह का बाद में किया। तो जब इस सब को उन्होंने मरकब तौसीफ़ी बनाया तो जो ले आए हैं। अब बिल्कुल ग्रामर के लिहाज से ये तर्जुमा है। अब अर्रहमान अर्रहीम, ये मरकब तौसीफ़ी है, बिल्कुल उन्होंने देखें यहाँ पे मुबालगा का सीगा था, नहायत मेहरबान, सही तर्जुमा किया। अर्रहीम, बहुत रहम फरमाने वाला, इसमें फ़ईल के वज़न पर है, हमेशगी के मानी पाए जाते हैं, तो कोई डाउट नहीं है इसके अंदर, बिल्कुल तर्जुमा फिट है। मालिकी यौमिद्दीन को देखें, इसको उन्होंने मुज़ाफ़ बनाया, इसको मुज़ाफ़ अलैह बनाया, फिर इसको मुज़ाफ़ बनाया इसके लिए, ये फिर मुज़ाफ़ अलैह बन गया। तो तर्जुमे में पहले उन्होंने मुज़ाफ़ अलैह से तर्जुमा शुरू किया,
یہ دیکھیں پہلے یہاں سے ترجمہ شروع کیا، روز جزا کا مالک ہے، روز جزا کا مالک ہے، مضاف کا ترجمہ بعد میں کیا، تو کہاں سے آیا؟ یہ مرکب اضافی کی وجہ سے، تو بالکل گرامر کے لحاظ سے یہ ترجمہ ہے۔ ایاک نعبد، یہاں پہ یہ مفعول مقدم ہے، نعبد فعل فاعل ہے اور یہ مؤخر ہے۔ اصول یہ ہے کہ پہلے فعل فاعل آتا ہے پھر مفعول آتا ہے، لیکن جہاں پہ مفعول پہلے آ جائے تو ترجمے میں فرق پڑ جاتا ہے۔ پہلے ہم ترجمہ کس کا کریں گے؟ پہلے فاعل کا کریں گے، فاعل کدھر ہے؟ یہاں پہ فاعل نہیں ہے، فاعل یہاں پہ ہے، یہ دیکھیں نعبدو کے اندر نحن فاعل ہے، تو نحن کا ترجمہ انہوں نے پہلے کیا ہے، یہ دیکھیں ہم، ٹھیک ہو گیا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے مفعول کا ترجمہ کیا ہے، یہ دیکھیں تیری ہی، پھر انہوں نے آخر میں فعل کا ترجمہ کیا ہے، عبادت کرتے ہیں۔ یہی اصول ہے ترجمہ کرنے کا کہ پہلے فاعل کا ترجمہ آخر میں فعل کا ترجمہ، بالکل وہی، یہ دیکھیں واو عاطفہ ہے، پھر انہوں نے اس کا ترجمہ کیا ہے، پھر وہی بات یہاں پہ نون جو ہے اس کو دیکھیں، یہاں پہ نحن جو ہے یہ فاعل اس کے اندر موجود ہے، پھر فاعل کو پہلے لائے ہیں ہم، ٹھیک ہو گیا۔ پھر اس کا مفعول کا ترجمہ کیا ہے تجھ ہی سے، پھر دیکھیں عین مدد کری، دیکھیں فعل کا ترجمہ بعد میں کیا ہے، ٹھیک ہو گیا، اور ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں، تو بالکل گرامر کے لحاظ سے ترجمہ ہے۔ اب آگے دیکھیں اہدنا صراط المستقیم، اب دیکھیں انہیں پہلے ہمیں، یہ پہلے فاعل کا ترجمہ کیا ہے نا کا، ٹھیک ہو گیا، پھر آگے یہ مرکب توصیفی کا ترجمہ کیا ہے سیدھی راہ، ہمیں سیدھی راہ، تو یہ فعل تھا اہدی، اس کا ترجمہ آخر میں کیا ہے دکھا۔ اب گرامر کے لحاظ سے بالکل یہ ترجمہ صحیح ہے، کتنا مزیدار ترجمہ کیا ہے طارق قادری صاحب نے۔ اب یہ چیزیں وہ سمجھتا ہے جو گرامر کو جانتا ہے، جتنا ترجمہ یہ ہوا ہے یہ گرامر کے لحاظ سے ترجمہ کیا ہے، تو کتنی بڑی محنت ہے، یہ کتنی بڑی یہ محنت ہے۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ قدردان ہے، انہ کان عبدا شکورا، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا بڑا قدردان ہے۔ دیکھیں یہ سب گرامر کے لحاظ سے ترجمہ ہے، یہاں بھی وہی کام کیا انہوں نے، یہ دیکھیں نا انعام کا ترجمہ آخر میں لائے ہیں، باقی انہوں نے اسی انداز سے ترجمہ کیا ہے، دیکھیں یہ مغضوب ہے، مفعول کے وزن پر ہے، غضب کیا گیا، ٹھیک ہے، یہ اسی کے مطابق ترجمہ کیا، سارا ترجمہ جو ہے نا گرامر کے لحاظ سے کیا، تو اتنی بڑی محنت، اتنی بڑی کاوش، تھوڑی سی بات تو ہم انگلی اٹھا دیتے ہیں۔ میں نے کہا ایک آدمی کے 99 عیب ہیں، ایک خوبی ہے تو اس کی خوبی کو دیکھا کرو، تو ایک آدمی میں 99 خوبیاں ہوں، دیکھو ہمارے پاس کوئی ٹائم نہیں ہوتا، ہمیں ترجمہ پڑھنے کا ٹائم نہیں ہوتا، ویسے قرآن پاک پڑھنے کا ٹائم نہیں ہوتا، تو جس بندے نے زندگی وقف کی ہوئی ہے، اسی طرح باقی علماء کا مقام ہے۔ میں یہ نہیں کہتا طارق قادری صاحب، جتنے علماء ہیں جن لوگوں نے ترجمے کیے ہیں نا، سب کے ترجمے کو آپ دیکھیں گرامر کے لحاظ سے سب نے ترجمے کیے ہیں، یہ ترجمے ویسے نہیں ہوتے، تو امت پر ان لوگوں کا بڑا احسان ہے، علماء کرام کا بڑا احسان ہے، اس کو ماننا چاہیے، محدثین کا بڑا احسان ہے جن حدیثوں کو جمع کیا، مفسرین کا بڑا احسان ہے جن لوگوں نے تفسیریں لکھی، اور ائمہ کرام کا بڑا، فقہا کا بڑا احترام ہے، بڑا مقام ہے، بڑی ان کی مہربانی ہے امت پر، انہوں نے ہم پہ بڑا احسان کیا کہ انہوں نے مسائل کو آسان انداز میں اخذ کر کے ہم تک پہنچایا۔ پھر صحابہ کرام کا ہم پہ بڑا احسان ہے جو براہ راست شاگرد ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے، انہوں نے جو علم حاصل کیا براہ راست حضور سے علم حاصل کیا، پھر انہیں آگے پہنچایا تابعین تک، پھر تبع تابعین تک، پھر کرتے کرتے ہم تک پہنچا، تو ہمیں ان سب کا احترام کرنا چاہیے۔ جب احترام نہیں کریں گے تو کوئی علم نہیں ہے، کوئی علم نہیں ہے۔ دیکھیں نمازیں ان کے پیچھے پڑھتے ہیں، جنازے ان سے پڑھواتے ہیں، ختم ان کے لیے ان کو بلاتے ہیں، حلو بات آسا ہم نے ان سے سیکھا، ہم اپنے بچوں کو مسجد میں بھیجتے ہیں قاری صاحب کے پاس، وہ قرآن پاک ان کو سکھاتے ہیں، ہر ایک کا اپنا مقام ہے، تو احترام کریں۔ کبھی میں نے نہیں دیکھا کہ طارق قادری صاحب نے جو بازاری زبان سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے انہیں استعمال کی ہو، یار یہ اپریشیٹ کریں ان کو، انہیں دلائل سے جواب دیا ہے، بڑے اچھے انداز سے لوگوں کو جواب دیا ہے، تو احترام کیا کریں۔ میرا موقف یہ ہے کہ یہ سوشل میڈیا پر ایک طوفان بدتمیزی ہے، اس کو روکا جائے، ادب و احترام کے دائرے کے اندر رہا جائے، اپنے بڑوں کا احترام کریں، والدین کا احترام کریں، چچا کا احترام کریں، خالو کا احترام کریں، محلے میں جو بڑے ہیں ان کا احترام کریں، پھر یہ حضرات جن کی کاوشیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی ان کا احترام کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا با ادب با مراد، بے ادب بے مراد
बादब बा नसीब, बे अदब बे नसीब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने मुझे अदब सिखाया और मुझे बेहतरीन अदब सिखाया। अदब नहीं है तो कोई चीज़ नहीं है। हम ऐसी कुल किताबें काबिल ज़ब्ती समझते हैं जिन्हें पढ़ के बेटे बाप को खपती समझते हैं। तो इल्म बग़ैर अदब के कभी हासिल नहीं होता। उलमा का मशकूर रहें, वालदैन का मशकूर रहें। वालदैन हमें आसमान से ज़मीन पर लाए हैं। उस्ताद के मशकूर रहें, उस्ताद हमें ज़मीन से आसमान पर ले आए हैं। तो ये छोटी सी मैंने अभी ये इस पर अगर बात करूँ मैं तो ये 1 घंटा इसके ग्रामर के लिहाज से इस पर बात होगी। तो कादी साहब ने ग्रामर को अपने सामने रख कर तर्जमा किया है। ये बहुत बड़ी उनकी मेहनत है, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। तो बाकी हज़रात भी जिन्होंने तर्जमे किए हैं, सबका हमें ममनून रहना चाहिए, सबका मशकूर रहना चाहिए। फ़ी अमानिल्लाह, अपना ख्याल रखिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह।